मुल्क पाकिस्तान में जिस तरह के सबको इल्म है, एक बड़े पैमाने पर सैलाब से तबाही हुई है। शदीद बारिशें हुई, शुमाली इलाका जात में भी, गिलगित बल्तिस्तान भी बड़ा मुतासर हुआ, पंजाब भी बहुत मुतासर हुआ। बारिशें हुई हैं। बारिश तो हालांकि अल्लाह बादशाह जी की रहमत है, लेकिन हमने देखा है कि इतने नुकसान के बाद बहुत से लोग इस रहमत को ज़हमत समझना शुरू हो गए। मैं आज बात कर रहा हूँ सैलाब के हवाले से कि अजीब व गरीब सूरत हाल है। मैं क्योंकि अल्लाह बादशाह जी का हुक्म है कुरान मजीद के मुतल्लक़ कि ला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन, कोई खुश्की और कोई तरी ऐसी नहीं कि जिसका ज़िक्र इसमें कर नहीं दिया गया। हर चीज़ का ज़िक्र इसके अंदर मौजूद है। हमारी गलतियाँ किस जगह पर हैं, अल्लाह जी हमारे साथ क्या मामला करते हैं, हमारी ज़िम्मेदारी क्या थी जिससे हमने गफलत बरती तो हमें नुकसान से दो चार होना पड़ा। मैं थोड़ी सी चंद आयात का सहारा लेकर आप लोगों की तवज्जो, जो इस रहमत को ज़हमत समझे हुए हैं, उनकी तवज्जो इस बात की जानब मबजूल करवाना चाहूँगा कि जहाँ हमारी ज़िम्मेदारी है, दर हकीकत रहमत को रहमत समझते हुए अपनी उस ज़िम्मेदारी को पूरा करना चाहिए। मैं सूरतुल अराफ की 57 नंबर आयत तलावत करने लगा हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, वहुवल्लज़ी युरसिलुर रियाहा बुशरन बैना यदै रहमतिही हत्ता इज़ा अकल्लत सहाबन सिकालन सुकनहु लिबलदिन मय्यतिन फअंज़लना बिहिल मा फअख़रजना बिही मिन कुल्लि समरातिन कज़ालिका नुख़रिजुल मौता लअल्लकुम तज़क्करून। ज़रा मुझे अब आप इसका तर्जुमा कर दीजिएगा आयत का। डॉक्टर ताहिरुल कादरी, और वही है जो अपनी रहमत से पहले हवाओं को खुशखबरी बनाकर भेजता है, यहाँ तक कि जब वो भारी भारी बादलों को उठा लाती हैं तो हम इनको किसी मुर्दा शहर की तरफ हाँक देते हैं, फिर हम इससे पानी बरसाते हैं, फिर हम इसके ज़रिए हर किस्म के फल निकालते हैं। इसी तरह हम मुर्दों को निकालेंगे ताकि तुम नसीहत कबूल करो। कितनी खूबसूरत बात की अल्लाह बादशाह जी ने। वहुवल्लज़ी युरसिलुर रियाहा बुशरन बैना यदै रहमतिही। यहाँ कुरान मजीद की ये वो आयत है जिसकी बुनियाद पर बारिश को रहमत करार दिया गया, क्योंकि अल्लाह बादशाह जी ने पानी के भेजने से पहले पानी के लिए जो इस्तारा इस्तेमाल किया इस जगह पे, वो रहमत है। अल्लाह जी ने कहा है कि वहुवल्लज़ी युरसिलुर रियाहा बुशरन, अल्लाह है जो हवाओं को खुशखबरी देकर बैना यदै रहमतिही, अपनी रहमत से पहले तुम लोगों तक भेजता है। जिस तरह कि आपने देखा कि बारिश आने से पहले हवा चलती है, हवा में खुनकी मौजूद होती है, ठंडी हवा आप तक आती है, तो क्या होता है कि आपको एहसास होना शुरू हो जाता है कि बादल आ रहे हैं, अब कहीं बारिश बरस रही है, हमारी तरफ बारिश बढ़ रही है। अल्लाह जी कहते हैं मैं ये खुशखबरी देकर, और बाकी तब खुशी का एहसास होता है जब कोई ठंडी हवा हमारी तरफ से कहीं बादलों के साथ आ रही हो ना, तो ये खुशी की लहर हमें दौड़ती है कि अब बारिश आने वाली है। अल्लाह बादशाह जी ने उस खुशी को जो रहमत के आने से पहले हम तक पहुंच रही है, खुदा ने उस बारिश को कि जो हवाएं हमें खुशी पहुंचाती हैं बारिश के आने से पहले, खुदा ने उस बारिश को हमारे लिए रहमत करार दिया है। और ये बारिश है ही रहमत, ये ज़हमत नहीं है। हत्ता इज़ा अकल्लत सहाबन सिकालन, यहाँ तक कि वो भारी वजनी शकील बादलों को उठा कर चलती हैं। सुकनहु लिबलदिन मय्यतिन, हम उन्हें उन शहरों की तरफ, उन आबादियों की तरफ भेजते हैं जो मुर्दा हैं। या मुर्दा से मुराद उनमें कुछ उग नहीं रहा, लोग उनसे इस्तेफादा नहीं कर पा रहे। ये अल्लाह का निज़ाम है। खुदा कहता है मैं बारिशें ऐसे नहीं भेजता, मैं बारिशें इसलिए हवाओं के साथ खुशखबरी देकर भेजता हूँ, मैं उन ज़मीनों की तरफ भेजता हूँ जो मुर्दा हैं, जिन्हें पानी की वाकई ज़रूरत है। जहाँ बारिशें होती हैं, हम तो कुछ खित्तों में देखते हैं अभी खराबी पैदा हो रही है, बहुत से खित्ते ऐसे भी हैं
کہ جو اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ انہیں پانی کی ضرورت ہوتی ہے، تو اللہ بادشاہ جی ان کی طرف جو مردہ حالت میں جا چکے ہوتے ہیں فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ، پھر کیا ہوتا ہے کہ میرا پانی جب وہاں برستا ہے تو کیا ہوتا ہے، پھر ہم زمین سے مختلف ثمرات ان کے لیے نکالتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں پہلے بڑا عرصہ ہم روتے رہے جی، یہ سندھ کے بہت سارے علاقے ہیں جی، ان علاقوں میں جی کچھ نباتات نہیں ہوتی، صحرا ہے سارے، لیکن ہم نے میں نہیں شاہد اس بات کا کہ جب بے شک سیلاب کی صورتحال بنی، کثرت بارشوں کو ہوئی، تو اللہ بادشاہ جی نے انہی زمینوں کو ان کے لیے زرخیز کر دیا، وہ جہاں کچھ نہیں ہوتا تھا 4-6 ماہ وہاں پانی کھڑا ہوا، وہی زمینیں قابل کاشت ہو گئی ہیں، انہی زمینوں سے اب انہوں نے استفادہ کرنا شروع کر دیا، انہی زمینوں میں سے اب اناج اگ رہا ہے اس جگہ پر۔ میں نہیں شاہد اس بات کا، میں خود دیکھ کے آیا وہ ساری چیزیں۔ کذالک نخرج الموتى لعلکم تذکرون، اور ہم اسی طرح تمہیں موت کو نکالیں گے، تمہیں زندہ کریں گے، نخرج الموتى لعلکم تذکرون، تاکہ تم دھیان کرو، تم نصیحت کرو اس بات پر۔ پہلی بات تو یہ ہے اللہ بادشاہ جی ایک نظام کے تحت بارش بھیجتے ہیں، ایسے ہی نہیں کہ جن علاقوں میں ضرورت نہیں انہیں بھی ادھر بھی بھیج دی، اس طرح نہیں ہوتا۔ ہم اس ضرورت سے آگاہ ہوں یا نہ ہوں یہ الگ بات ہے، وہ جو اوپر ہمارے چیف بیٹھا ہے نا اللہ بادشاہ جی کی ذات اقدس، وہ اوپر کا ویژن جب دیکھتے ہیں وہ تو بہتر دیکھتے ہیں کہ کس جگہ پر ضرورت ہے اور کس جگہ پر نہیں۔ اللہ بادشاہ جی بھیجتے ہیں ایسی مردہ زمینوں کی طرف پانی، انہیں نمو دینے کے لیے، نمو بخشنے کے لیے، تاکہ ان میں نباتات اور ثمرات اچھے طریقے سے ان میں سے ہو گئے۔ بارش آتی ہے، پھر کیا ہوا؟ پھر یہ معاملہ گڑبڑ کہاں ہو رہا ہے؟ اگر اللہ بادشاہ جی آپ بارش بھیجتے ہیں نباتات کو اگانے کے لیے، مردہ زمینوں کو، مردہ بستیوں کو زندہ کرنے کے لیے، تاکہ ہم ان نباتات سے استفادہ کر سکیں، تو یہ نظام کیا ہو رہا ہے؟ ہم نے کثرت دیکھی ہے بارشوں کی، ہم نے دیکھا سیلاب آئے ہیں، ہم سیلابوں میں دیکھا ہے کہ مکانوں میں پانی گھس گیا ہے، فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، بجائے یہ کہ وہ زرخیز ہونے کے اور زیادہ نقصان ہو گیا۔ اللہ بادشاہ جی ایسا کیوں ہوا؟ میں بات کو تھوڑا آگے بڑھاؤں۔ سورہ شورا دیکھیے گا 42 نمبر، وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ۔ ترجمہ کریں اس کا جی۔ ڈاکٹر طاہر القادری، اور وہی ہے جو بارش برساتا ہے ان کے مایوس ہو جانے کے بعد اور اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، اور وہ کارساز بڑی تعریفوں کے لائق ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ۔ اللہ جی کہتے ہیں کہ تمہارے مایوس ہو جانے کے بعد جب قحط سالی ہوتی ہے، بارشیں نہیں پڑتی ہیں، آپ کو پتہ ہے پھر آپ جولیاں اٹھا اٹھا کے دعائیں کرتے ہیں، پھر سارے مسجدوں میں مولوی صاحب کے پاس جاتے ہیں، پیران کرام کے پاس جاتے ہیں، علماء کرام کے پاس جاتے ہیں، جی دعا کریں جی بارش ہو جائے، جی دعا کریں جی بارش ہو جائے۔ کتنا بڑا فائدہ اللہ بادشاہ جی زمیندار کو جب بارشیں، بالکل جب وہ مایوس ہوتا ہے نا، کہ آپ کو کیسی ہمارے اندر مایوسی پیدا کیسی ہوتی ہے؟ آپ دیکھیں گے آپ کے ماحول میں جب بارشیں نہیں نہ ہوتی تو کثرت کے ساتھ آپ کے ماحول میں یہ گفتگو ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ جو زیر زمین پانی ہے آپ کا لیول ڈاؤن ہونا شروع ہو گیا۔ ورلڈ وائڈ اس طرح کی باتیں آپ کے سامنے ہونی شروع ہوتی ہیں۔ جب جو زبان خلق زیادہ متحرک ہو جاتی ہے اس بات پر، ہر دوسرا تیسرا چوتھا بندہ یہ بات کرتا ہوا نظر آتا ہے، ہمارا پانی کم ہو رہا ہے، ہمارا پانی کم ہو رہا ہے، زیر زمین جو پانی کا لیول وہ ڈاؤن جا رہا ہے، اب ہمیں پانی احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے۔ وہ جس نے رزق کی ذمہ داری اپنے اوپر اٹھائی ہے وہ ہماری باتوں کو سن رہا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ تم یہ مایوس کن باتیں کرنی شروع ہو گئی ہو کہ تمہارے پاس پانی نہیں ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، اور جب تم مایوس ہونا شروع ہو جاتے ہو نا تو پھر وہ کیا کرتا ہے؟ اس وقت تم پر بارش بھیجتا ہے، وَيُنشِرُ رَحْمَتُهُ، اور کیا کرتا ہے؟ اس کے ذریعے سے وہ تم پر اپنی رحمت کو پھیلا دیتا ہے۔ مجھے بات بتائیں، جب آپ یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں آپس میں کہ جناب واٹر لیول ڈاؤن ہو گیا، ہمارا واٹر لیول ڈاؤن ہو گیا ہے، کبھی بارش کے دنوں میں یہ بات کرتے ہوئے دیکھا کسی کو؟ نہیں، خاموشی چھا جاتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے بارش آ گئی ہے، اب کیا ہوگا؟
वाटर रिचार्जिंग शुरू हो गई है, अब पानी ज़ेरे ज़मीन जा रहा है, अब क्या होगा जी, हमारा जो वाटर लेवल है ऊपर पड़ना शुरू हो जाएगा। सब खामोश हो जाते हैं। अल्लाह बादशाह जी कहते हैं ये मैंने अपनी रहमत तुम पर फैला दी है। वहुवल वलीयुल हमीद, और वही है जो बेहतरीन मददगार है, बेहतरीन तुम्हारा हामी है और लायक हम्द है, कि जो तुम्हारी बातों को सुनकर महसूस कर लेता है कि अब तुम्हें किस बात की ज़रूरत है। वो तुम्हारी बातों के ज़रिए से जब वो ये भांप लेता है ये बात कि अब तुम्हें पानी की ज़रूरत है, कि तुम बार बार पानी की किल्लत की बात कर रहे हो, वो अपनी रहमत तुम पर भेज देता है। ये अल्लाह बादशाह का एहसान है कि वो बारिश हम पर नाज़िल करके हमें अपनी रहमत के साए में ले लेता है। वमिन आयातिही खल्कुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बस्सा फीहा मिन दाब्बतिन वहुवा अला जमहिम इज़ा यशाउ कदीरुन। तर्जुमा कर इसका जी। डॉक्टर ताजुल कादरी, और उसकी निशानियों में से आसमानों और ज़मीन की पैदाइश है और उन चलने वाले का भी जो उसने इनमें फैला दिए हैं, और वो इन सब के जमा करने पर भी जब चाहेगा बड़ा कादिर है। वमिन आयातिही, उसकी निशानियों में है खल्कुस समावाति वल अर्ज़, ये आसमान और ज़मीन, वमा बस्सा फीहा मिन दब्बतिन, और इसमें चलने वाले जितने भी जानदार हैं वो सारे, वहुवा अला जमहिम इज़ा यशाउ कदीर, और वो इस बात पर कादर है कि वो इन सब को एक जगह इकट्ठा कर ले, वो जमा कर सकता है इन सब को। अच्छा, मैं बात इससे आगे वाली आयत पे पढ़ने लगा हूँ पाक। मैं अल्लाह बादशाह ने पीछे बारिश की बात की है और साथ ही अपनी हम्द व सना बयान की है कि ये मेरी निशानियों में से है कि मैंने ज़मीन व आसमान को खलक किया है, तमाम जानदारों को मैंने खलक किया है। जब खलक उसने किया है, अल्लाह जी ने बात ये इसलिए की, जब खलक उसने किया है तो इसका मतलब अल्लाह जी कहते हैं जब तख्लीक मेरी है तो जिम्मेदारी भी तो मेरी है ना, फिर मैं ही कादर हूँ इस बात पर कि मैं इनको जमा करके एक जगह पर इकट्ठा कर लूँ या इनकी सारी जिम्मेदारी को उठा लूँ। वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदिकुम वयाफू अन कसीरन। तर्जुमा करें डॉक्टर ताजुल कादरी, और जो मुसीबत भी तुमको पहुंचती है तो उसके सबब से ही जो तुम्हारे हाथों ने कमाई होती है, हालांकि बहुत सी अंडर ब्रैकेट कोताहियों से तो वो दरगुजर भी फरमा देता है। जी, इमदाद हुसैन काज़मी, और जो मुसीबत भी तुम्हें पहुंचती है तो जो कुछ तुम्हारे हाथों ने कमाया उसकी वजह से है, और वो बहुत बातों से दरगुजर करना। ले जी, अल्लाह बादशाह जी ने वाज़ेह तौर पर एक बात कर दी। मैं तो सिर्फ बारिश के लिहाज से मखसूस कर रहा हूँ क्योंकि मेरा मौजू वो है। मैं बात उस हवाले से कर रहा हूँ कि जनाब ये जो बारिश आई है उसके बाद ये सैलाब की सारी सूरत हाल जो बनी है, हम इस रहमत को जहमत किस तरह समझना शुरू हो गए। अल्लाह जी कहते हैं मेरा काम जहमत भेजना नहीं, मैं तो रहमत भेजता हूँ। मैं तो तुम्हारे मायूस होने के बाद बारिश भेज के तुम्हें खुश कर देता हूँ। मेरा काम तो तुम्हें खुश करना है, तुम्हारी महरूमियों को दूर करना है। मेरा काम तुम्हें जहमत देना ही, तो जहमत बनते की थे। वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदिकुम। बात सुनो, जो भी मुसीबत तुम पर पड़ती है वो अल्लाह की वजह से नहीं। फबिमा कसबत अयदिकुम, अल्लाह बादशाह जी कहते हैं तुम्हारे अपने हाथों की लाई हुई होती है। उसका एहसान क्या है? वयाफू अन कसीरन, बहुत सारी मुसीबतें तुम्हारी ऐसी हैं जो तुम अपने हाथों से अपने तक पहुंचाते हो, लेकिन खुदा उनके लिए दरगुजर से काम ले लेता है, वो बचा लेता है तुम्हें उससे। लेकिन फिर भी जो मुसीबत आती है, इस मुसीबत का ताल्लुक अल्लाह से नहीं, हमारे अपने हाथों की लाई हुई हैं ये मुसीबतें। अल्लाह तो रहमत भेज रहा है, ये जहमत अगर बनी है तो हमारी वजह से बनी है। आपने शायद वो देखे नहीं सैलाब की सूरत हाल में बहुत सारी तस्वीर तो मैंने देखी हैं, बिल्कुल रावी की सूरत हाल मैंने देखी है काफ़ी। वो एक ड्रोन विजन उसका देते हैं, आप कभी सोशल मीडिया पे भी देखें तो आप लोगों को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि अभी जो सूरत हाल हुई है। वो ड्रोन विजन में आप ज़रा दरिया की जो है ना वो हदूद ज़रा उनका तयन कीजिएगा कि वो पीछे से कितना वाइड तरीके से आ रहा है और आगे आके कितनी आबादी उसके अंदर आ रही है। दरिया आबादी पे नहीं चढ़ा, आबादी दरिया में आई है। पानी अपने रास्ते पर है, पानी ने जुल्म नहीं किया। ये जुल्म अल्लाह बादशाह जी की जानिब से नहीं है, किसी सूरत भी जुल्म किया है हमने क्या किया? वो जो कुदरत ने एक रास्ता बनाया हुआ था पानी और खुदरा अपना
کرتا ہے تعین, وہ اپنا ایک راستہ بناتا ہے, تو یہ قدرت کی جانب سے حکم ہے. وہ قدرت کی جانب سے اس نے اپنا ایک راستہ بنایا ہوا ہے. ہم نے کیا کیا ہے کہ ہم نے اس کے راستے کو روکنے کی کوشش کی ہے. غلطی رحمت کی نہیں. فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, یہ ہمارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی مصیبت ہے. یہ بات تو میں نے کر دی آبادیوں کے حوالے سے کہ جو آبادیاں سراب ہو رہی ہیں اس کا پانی. اب کیا ہوتا ہے فطرت کے اصول کے مطابق, آپ دیکھیں اگر میں کہہ رہا ہوں کہ دریا کی حد ہے اس طرح آ رہی ہے, میں ایک جگہ پر دریا کے کچھ حصے میں ایک دیوار کھڑی کر دیتا ہوں, مکانوں کی دیوار ہے, سوسائٹیز کی دیوار ہے, میں ایک دیوار کھڑی کر دیتا ہوں, تو کیا ہوگا کہ جو پانی اس سے ٹکرائے گا, ٹکرا کے دوسرے راستے پہ تو جائے گا, لیکن اسے ٹکرانے کے ساتھ وہ دوسری طرف ہی پھیلے گا. اگر اس کے راستے کو روک دیا جائے گا تو پانی تو نہیں رکے گا, پھر وہ ٹکر کے بعد جدھر جدھر پھیلے گا وہ نہیں رک دیکھے گا کہ میں کس طرح پھیل رہا ہوں, پھر وہ جہاں جہاں تک جائے گا, کیونکہ اس کے راستے کو روکا گیا ہے اور یہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے کیا ہے. اب وہ جس طرف اس کا رخ ہوگا وہاں تباہی پھیلاتا جائے گا. اور اب ہم کہیں گے یہ عذاب الہی ہے. یہ کیسے عذاب الہی ہے؟ یہ تو رحمت ہے تمہارے لیے, یہ تو رحمت بن کے آ رہی ہے. اور خرابی کس جگہ پہ تم کرتے ہو؟ آئے میں قرآن مجید کی ایک اور آیت سے استفادہ کرتا ہوں. سورہ حجر دیکھیے گا ذرا. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ. ترجمہ کریں اس کا. ڈاکٹر طاہر القادری. اور ہم ہواؤں کو بادلوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے بھیجتے ہیں, پھر ہم آسمان کی جانب سے پانی اتارتے ہیں, پھر ہم اسے تم ہی کو پلاتے ہیں اور تم اس کے خزانے رکھنے والے نہیں ہو. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ, اور ہم نے کیا ہوا کہ وہ نمی والی ہوائیں ہم نے بھیجی. وہ رس بری جنہیں کہا گیا ہے, وہ نمی سے بری ہوئی. فَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور ہم نے آسمان سے پانی برسایا ہے. فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ, پھر وہ پانی ہم نے تم کو پلایا ہے. قرآن مجید, میں نے کہا نا کہ میں نے کم آیات کا سہارا لیا ہے ٹائم کم ہونے کی وجہ سے. قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ بادشاہ جی کہتے ہیں, ذرا سوچ تو صحیح, مجھ پر الزام لگانے والے ذرا سوچ تو صحیح, جو میں فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ تمہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے تمہیں پلایا ہے, ذرا سوچ تو صحیح, تمہاری زمین پر جتنا پانی میں نے بھیجا اگر میں سارا کھارا کر دوں تو پھر کیا کرو گے تم؟ پھر ایک جگہ کہا کہ جب میں پانی بھیجتا ہوں سوچ, اگر اسے میں زمین کے اوپر ٹھہرا دوں یا زمین کے اندر نہ جائے تو. پھر ایک جگہ کا سوچ, جو پانی میں زمین کے اندر لے کر جاتا ہوں, مگر اسے حکم دوں کہ باہر نہ آئے تو تم کہاں سے استفادہ کرو؟ اللہ کہتے ہیں میں تمہیں شراب کرنے کے لیے, تمہیں پلانے کے لیے پانی بیچتا ہوں. تمہارا پرابلم پتہ کیا ہے؟ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ, تمہارا مسئلہ یہ ہے تم اسے خزانہ نہیں کرتے, تم اسے جمع نہیں کرتے. کیا ہمارے ملک میں سب سے بڑی پرابلم نہیں ہے کہ ہم پانی کو جمع کر رہے ہیں جو اللہ بادشاہ جی بھیج رہے ہیں؟ جب ہم پانی جمع کرنے کے لیے ڈیمز نہیں بنائیں گے, جب ہمارے پاس اللہ بادشاہ جی واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ تم جمع نہیں کرتے اس کو, میں اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہوں, جب تم جمع نہیں کرتے پانی میں کمی ہوتی ہے تو تمہارے شکوے ہونے شروع ہو جاتے ہیں, میں بھیجتا ہوں تم آگے بھیج دیتے ہو. اگر ہمارے پاس پانی کو خزانہ کرنے کے لیے جگہ ہوتی تو کسی صورت بھی اتنی بڑی تباہی نہ ہوتی. وہ تو ہم پر رحمت نازل کرتا ہے, ہم اپنے ہاتھوں سے مصیبتیں کھڑی کر کے اس رحمت کو اپنے لیے خود سے رحمت بناتے ہیں, خدا اسے رحمت نہیں بنا.